अस्सलाम वालेकुम। तो हाय गाइस, कैसे आप सब लोग। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल और आप देख रहे हो फैक्मो अचीवर। तो जैसा कि यार हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था पिरामिड्स की मिस्ट्री के बारे में, उसके पीछे क्या ऐसी रीज़न थी जो आज भी हमारे सामने नहीं लाई गई। तो मैंने वो कंप्लीट जो है डिटेल्ड वीडियो बनाई है, आप लाजमी जाके चेकआउट कीजिएगा, जिसमें मैंने बहुत तफसील से आपको चीज़ें बताई हैं, क्लैरिफाई किया है। आज की हमारी जो वीडियो है वो इससे थोड़ी हट के है। आज हम बात करने लगे हैं टाइटैनिक के फैक्ट्स के बारे में, उसके बात करेंगे और उसकी बिग मिस्टेक्स के बारे में। अगर आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी तो आप लाजमी जाके वो चेकआउट करो, और अगर उससे पिछली वीडियो नहीं देखी जिसमें मैंने अमेज़न के इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में बताया था, तो आप लाजमी जाके वो भी चेकआउट करना। मैं दोनों वीडियोस का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और वीडियो के एंड पे भी आपको शो हो जाएगा, आप वो भी जाके लाजमी चेकआउट कीजिएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और आज की वीडियो को लाइक भी कर देना। वीडियो को स्टार्ट करते हैं, इंट्रो रोल करते हैं। एक 1200 दिनों में बनाया जाने वाला टाइटैनिक सिर्फ 2 ही घंटों में क्यों डूब गया। 10 अप्रैल 1912 ये वो दिन था जब दुनिया का सबसे बड़ा और महंगा तरीन बहरी जहाज टाइटैनिक, जो कि अपने पहले सफर के आगाज के लिए बिल्कुल तैयार खड़ा था। उस दिन अटलांटिक ओशन बेहद पुरसकून था और समुद्री तूफान आने का दूर दूर तक कोई इम्कान नहीं था। जहाज में तकरीबन 1500 पैसेंजर सवार भी हो चुके थे और लाखों लोग डॉक पर टाइटैनिक के पहले सफर का आगाज देखने के लिए खड़े थे। ना ही पैसेंजर्स को और ना ही टाइटैनिक के अमले को मालूम था कि जो जहाज जो कि कुछ ही देर में रवाना होने वाला है, उसको बनाते वक्त 6 ऐसी गलतियां की गई हैं जो कि इस जहाज को बदतरीन हादसे का शिकार बनाने वाली हैं। तो आज आप सब लोग जानेंगे कि अपने दौर के सबसे महंगे तरीन जहाज, सबसे लग्जरी और सबसे ताकतवर जहाज टाइटैनिक की 6 ऐसी गलतियां जो अगर ना की जाती तो शायद आज टाइटैनिक, जो कि उस वक्त हादसे का शिकार हुआ था, वो आज इस दुनिया में अपनी कामयाबी की वजह से फेमस होता। तो आखिर ऐसी कौन सी 6 गलतियां थीं जो 40 साल एक्सपीरियंस रखने वाले टाइटैनिक के कैप्टन एडवर्ड स्मिथ को भी नजर नहीं आया। कैप्टन के 40 साल के एक्सपीरियंस को तो छोड़ें, ये गलतियां टाइटैनिक ऑपरेट करने वाली कंपनी जो कि दी व्हाइट स्टार लाइन के नाम से जानी जाती है, जिसको उस दौर में तकरीबन 107 शिप्स बनाने का तजर्बा हो चुका था, उनको भी ये गलतियां नजर नहीं आई। और तो और ये गलतियां टाइटैनिक मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी जो कि हॉलैंड एंड वुल्फ है, उनको भी नजर नहीं आई, जिन्होंने सिर्फ टाइटैनिक से पहले ही 500 से ज्यादा जहाज बना लिए थे, जिन्होंने तकरीबन 500 से ज्यादा शिप्स मैन्युफैक्चर की थी। टाइटैनिक की कंस्ट्रक्शन 1907 में शुरू हुई थी और तकरीबन 3 साल का वक्त और 2000 वर्कर्स की मेहनत के बाद जहाज को तैयार कर लिया गया। अब जहाज पूरी तरह से तैयार हो चुका था, लेकिन उसको टेस्ट करने का फेस अभी बाकी था। टाइटैनिक बनाने वालों का भरोसा उस पर मजीद बढ़ गया जब टाइटैनिक ने अपना पहला टेस्ट रन कामयाबी से पार कर लिया था। टेस्ट पास करने के बाद टाइटैनिक की पूरी दुनिया के न्यूज़पेपर्स में मार्केटिंग होने लगी, जिसकी उन्होंने हेडिंग दी थी अनसिंकेबल टाइटैनिक, यानी कि कभी ना डूबने वाला जहाज बना लिया गया है। जहाज का पहला सफर जो कि साउथहैम्पटन से स्टार्ट होना था, जिसका दिन 10 अप्रैल 1912 मुकर्रर किया गया, जिसकी मंजिल अमेरिका का शहर न्यूयॉर्क थी। टाइटैनिक के इकोनॉमिक पोर्शन में सफर करने की कीमत तकरीबन $30 थी और जबकि फर्स्ट क्लास में सफर करने की कीमत $150 थी, जो कि आज के दौर में 3,40,000 रुपए बनते हैं। इस मार्केटिंग के बाद लोगों ने तेजी से इसकी टिकटें खरीदना शुरू कर दी और आखिर वो दिन आ ही गया जब टाइटैनिक अपने पहले सफर का आगाज करने ही वाली थी। मिस्टेक नंबर 1, दोपहर के ठीक 12 बजे टाइटैनिक ने अपने सफर का आगाज कर दिया और इसी के साथ ही टाइटैनिक की गलतियां सामने आना शुरू हो गईं। कैप्टन स्मिथ को मालिकान की तरफ से डेडलाइन मिल चुकी थी कि किसी भी सूरत में सिर्फ 7 ही दिनों में न्यूयॉर्क पहुंचना है। इसी वजह से कैप्टन ने इस जहाज की रफ्तार शुरू से ही तेज रखी थी और यही थी टाइटैनिक की सबसे पहली गलती। कैप्टन स्मिथ को मालिकान की दी गई इंस्ट्रक्शन और प्रेशर की वजह से न्यूयॉर्क जल्द से जल्द पहुंचना था, क्योंकि ये टाइटैनिक का
پہلا سفر تھا اور اگر یہ نیو یارک ٹائم سے نہ پہنچتے تو ٹائٹینک کی ریپوٹیشن کو کافی نقصان ہوتا۔ دنیا کی کوئی بھی گاڑی ہو، مشین یا پھر جہاز، ان کے کئی آپریٹنگ پروسیجرز ہوتے ہیں جن میں اسپیڈ لمٹ بھی ان پروسیجرز کا حصہ ہوتی ہے، اور وہ پارٹ ٹائٹینک کے سفر کے آغاز کے دوران ہی وائلیٹ کیا گیا۔ تھوڑی ہی دیر میں جہاز ساؤتھ ہیمپٹن کو اتنا پیچھے چھوڑ گیا کہ اب دور دور تک نیلے سمندر کے علاوہ اور کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ مسٹیک نمبر 2، اب ٹائٹینک کو چلتے ہوئے تقریباً 3 دن گزر چکے تھے۔ فرانس اور آئرلینڈ میں تھوڑی ہی دیر کے اسٹاپ کے علاوہ ٹائٹینک پچھلے 72 گھنٹوں سے مسلسل نیو یارک کی طرف بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ یہ 14 اپریل 1912 کی شام تھی۔ سمندر میں ہر طرف خاموشی اور دھند چھائی ہوئی تھی، جس کی وجہ سے ویزیبلٹی بھی کافی کم ہو چکی تھی۔ اسی رات ایک اور بحری جہاز جو کہ ٹائٹینک سے کچھ گھنٹے ہی آگے تھا، اس کے کیپٹن نے وائرلیس پر ٹائٹینک کو سمندر پر تیرتی ہوئی چٹانیں یعنی آئس برگ کے بارے میں وارننگ دی تھی۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ یہ وارننگ تقریباً 6 بار دی گئی تھی، لیکن وائرلیس آپریٹر کی کوتاہی کی وجہ سے انتہائی امپورٹنٹ وارننگ ان سے مس ہو گئی، لیکن شاید یہ نارمل بات تھی، لیکن یہی تھی ٹائٹینک کے عملے کی دوسری غلطی۔ مسٹیک نمبر 3، جہاز کی اسپیڈ بھی زیادہ تھی اور ان سے ایک بہت امپورٹنٹ وارننگ بھی مس ہو چکی تھی۔ ٹائٹینک تیزی سے اب انتہائی بے خوف ان آئس برگز کے قریب جا رہا تھا، لیکن ابھی بھی ٹائٹینک کو حادثے سے بچایا جا سکتا تھا کیونکہ جہاز کے پہرے دار الرٹ تھے جو کسی بھی آئس برگ کی اطلاع دور سے ہی کیپٹن کو دینے کے لیے تیار کھڑے تھے، لیکن دور سے دیکھنے کے لیے ان کے پاس ایک چیز موجود ہی نہیں تھی اور وہ چیز تھی دوربین۔ جی ہاں، پہرے دار الرٹ تو تھے، لیکن ان کے پاس دوربین نہ ہونے کی وجہ سے وہ اس آئس برگ کو دور سے نہ دیکھ سکے، اور یہی تھی ٹائٹینک کی تیسری غلطی۔ آئس برگ کی خبر کیپٹن اسمتھ کو اس وقت پتہ چلی کہ جب جہاز کے پہرے داروں نے خبر دی کہ جہاز کے بالکل سامنے ایک فٹ بال فیلڈ کی سائز جتنا ایک آئس برگ ہے، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی کیونکہ آئس برگ انتہائی قریب آ چکا تھا۔ مسٹیک نمبر 4، کیونکہ اٹلانٹک اوشن میں شپس کو ایسے آئس برگ کا سامنا کرنا پڑتا ہے جس کو بڑے بڑے بحری جہاز آرام سے ہینڈل کر لیتے ہیں، شاید کیپٹن اسمتھ نے بھی یہی سوچا تھا۔ آئس برگ کی خبر ملتے ساتھ ہی کیپٹن اسمتھ نے جہاز کے انجن بند کرنے کا حکم دیا اور ساتھ ہی ٹائٹینک کا رخ بدلنے کا بھی آرڈر دیا۔ بے شک کیپٹن اسمتھ نے آئس برگ سے بچنے کی بہت کوشش کی، لیکن فاصلہ اتنا کم رہ گیا تھا کہ کچھ بھی کرنا فضول ثابت ہوا کیونکہ آئس برگ ٹائٹینک کے سینٹر سے ٹکرا چکا تھا، لیکن ٹائٹینک کے بچنے کی ابھی بھی کافی امید موجود تھی کہ شاید آئس برگ جہاز کی باڈی کو نقصان نہ پہنچائے یا پھر آئس برگ جہاز سے ٹکراتے ہی خود ہی ٹوٹ جائے۔ شاید ہوتا بھی ایسے ہی اگر ٹائٹینک کی چوتھی غلطی اپنا کام نہ دکھاتی۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ ٹائٹینک کی باڈی پر جو ریبٹس لگی تھی وہ اسٹیل کی نہیں بلکہ کاسٹ آئرن کی بنی تھی۔ ان ریبٹس کا کام لوہے کے بڑے بڑے پیسز کو آپس میں جوڑے رکھنا ہوتا ہے، کیونکہ کاسٹ آئرن اسٹیل سے نرم ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے جس جگہ آئس برگ ٹائٹینک سے ٹکرایا تھا وہاں کے ریبٹس پریشر کی وجہ سے کھل گئے اور پھر وہی ہوا جس کا ڈر کیپٹن اسمتھ کو تھا۔ مسٹیک نمبر 5، ٹائٹینک کی ٹکر ایک فٹ بال اسٹیڈیم جتنے بڑے آئس برگ سے ہو چکی تھی اور اب جہاز کے نچلے حصے میں پانی بھرنا شروع ہو گیا تھا۔ اس پورے حادثے نے تمام پیسنجرز اور عملے کو الرٹ کر دیا تھا اور ساتھ ہی جہاز میں موجود ٹائٹینک کے مالک جوزف بروس کو بھی۔ بے شک ٹائٹینک میں پانی بھرنا شروع ہو گیا تھا، لیکن ابھی بھی ٹائٹینک کے بچنے کی امید باقی تھی کیونکہ ٹائٹینک کو ایسے ڈیزائن کیا گیا تھا کہ اگر اس کے 3 فلورز میں پانی بھر بھی جائے پھر بھی یہ نہیں ڈوب سکتا، لیکن بدقسمتی تھی اس جہاز کی کہ 3 فلور کو کراس کر کے پانی اب 4تھے فلور تک جا پہنچا تھا۔ اب معاملہ ہاتھ سے نکل چکا تھا۔ ٹائٹینک آہستہ آہستہ اوشن میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ اب جہاز کی فکر کیے بغیر اس میں موجود پیسنجرز کی جان بچانے کا وقت آ چکا تھا۔ کیپٹن اسمتھ نے ریڈیو پر ایمرجنسی الرٹ جاری کر دیا تھا، جب تک کوئی مدد کے لیے آتا تب تک پیسنجرز کو لائف بوٹس میں شفٹ کرنے کا پلان کیا گیا، لیکن اس موقع پر 5ویں غلطی نے اپنا کام دکھا دیا۔ جی ہاں، جہاز میں تقریباً 32 لائف بوٹس کی کیپیسٹی تھی، لیکن کوتاہی کی وجہ سے صرف 20 بوٹس ہی رکھی گئیں۔ پیسنجرز تھے 1500 اور بوٹس تھیں صرف
20। मिस्टेक नंबर 6, हर तरफ अफरा तफरी का आलम था और हर शख्स उन गिनी चुनी कश्तियों में सवार होना चाहता था। 12:45 पर पहली इमरजेंसी कश्ती समुद्र में उतारी गई, लेकिन यहाँ हुई एक और छठी गलती। अफरा तफरी के आलम में कश्तियों को पूरा भरे बगैर ही समुद्र में उतार लिया गया, जिसमें ज्यादातर फर्स्ट क्लास पैसेंजर्स को तरजीह दी गई, यानी जो लोग ज्यादा अमीर थे उनको पहले बिठाया गया था। कश्तियों में अगर ज्यादा पैसेंजर्स को बिठाया जाता तो इंसानी जानें कम जाया होती। अब जहाज तेजी से समुद्र में डूबता जा रहा था। 2:17 पर शॉर्ट सर्किट की वजह से टाइटैनिक की सारी रोशनियां बुझ गई थी और अगले ही लम्हे में जहाज टूटकर 2 हिस्सों में तकसीम हो गया था। टाइटैनिक को समुद्र के अंदर पूरा डूबने के लिए तकरीबन 2 घंटे 40 मिनट लगे और इसी तरह 1500 लोग अटलांटिक ओशन के पानी में डूबकर मर गए। आपको एक और बात भी बताते चलें कि पानी का टेम्परेचर उस वक्त -2 डिग्री सेल्सियस था। अगर पैसेंजर्स इस ठंडे पानी में छलांग भी लगा देते तो बचने का कोई चांस नहीं था, क्योंकि इंसान इतने कम टेम्परेचर में 30 मिनट से ज्यादा देर तक सरवाइव नहीं कर सकता। कहा जाता है कि मरने वालों की तादाद 1500 से भी ज्यादा थी, क्योंकि जिन लोगों की जहाज के अमले से जान पहचान थी उनमें से काफी लोग जहाज पर बगैर टिकट सवार हुए थे। जिंदा बच जाने वालों में सबसे ज्यादा तादाद बच्चों और खवातीन की थी। दूसरी तरफ कैप्टन स्मिथ था, जो सारा वक्त लोगों की जान बचाने में लगा रहा और वो आखिरी आदमी था जिसने डूबते जहाज से छलांग लगाई थी। उम्मीद है कि आज की वीडियो भी आपको मेरी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिएगा, चैनल पे के न्यू है तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।